ये हमारा वार्ड है, मैंने ऐसे बोला तो हमारे पास जो वॉशरूम्स हैं क्योंकि ऊपर जो है लकड़ी का है उस पर बनाया है। अब हमें अप्रूवल आ गया यहाँ पे रिपेयर है। ये वॉल्स हैं, यहाँ पे हमारे स्टोर्स हैं, 2-4 वॉल्स हैं हमारे स्टोर्स। मैम हमारे पास वार्ड 1, 2, 3, 5 और 8 है और एक टेक केयर जो इमरजेंसी है हमारी। मगर ये जो ये हुआ है इट्स बिकॉज ऑफ लीकेज। हमारे को बहुत जगह बहुत पुरानी है, 100 साल से भी ज़्यादा पुरानी है। मगर अब हमारा जो चेस्ट डिजीज का है इट हैज़ इंक्रीज्ड लॉट, मगर जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो अभी तक नहीं है। इंफ्रास्ट्रक्चर फुटफॉल हमारा, मैंने आपको बोला मोर देन 1000 पेशेंट्स इन विंटर जम्मू में भी है जी। ये जाने का मकसद ये होता है कि वहाँ पे जो है पेशेंट केयर दिया जो जाता है हॉस्पिटल्स में, उसकी कहीं कहीं शिकायत आ जाती थी कि ठीक से नहीं हो पा रहा है। और जो हॉस्पिटल्स के अंदर प्रॉब्लम्स हैं हमारे, जो वहाँ पे काम करने वाले हैं, चाहे वो डॉक्टर्स हो, चाहे वो मेडिकल सुपरिटेंडेंट्स हो, चाहे वो पैरामेडिकल स्टाफ हो, उनकी भी कहीं कहीं मुश्किलें काफ़ी हैं। हॉस्पिटल्स में जाने का मकसद यही है ताकि इन सारी चीज़ों का जो है वहाँ पे इजाला किया जाए, उन प्रॉब्लम्स को सुना जाए, चाहे वो लोगों की प्रॉब्लम्स है, चाहे वो हॉस्पिटल के अंदर डॉक्टर्स जो हमारे काम कर रहे हैं उनकी प्रॉब्लम्स है। मेन मकसद यही है। और असली जो है इम्पोर्टेंट जो रीज़न है आने का वो ये है कि लोग जो एक्सपेक्ट करते हैं सरकार से कि उनकी सुनवाई हो, उनकी बात सुनी जाए, और हेल्थ सेक्टर जो है उसमें काफ़ी इम्पॉर्टेंट है। और हम समझते हैं कि लोगों का जो पेशेंट केयर की बात जहाँ पे हो वहाँ पे कोई कंप्रोमाइज़ नहीं होना चाहिए। जहाँ दिक्कत है वहाँ बताएंगे, उसमें सरकार देखेगी, लेकिन जो पेशेंट केयर है उसमें कहीं कंप्रोमाइज़ नहीं किया जा सकता, बर्दाश्त नहीं किया जाएगा वो। और दूसरी जो बात थी, जो शिकायत आती थी कि प्राइवेट प्रैक्टिस की जा रही है ड्यूटी आवर्स के दौरान, कुछ डॉक्टर्स, मैं सारे नहीं कहूँगी, तो वो ज़्यादती है, वो नाइंसाफ़ी है पेशेंट्स के साथ। तो इसलिए मेन रीज़न ये भी है कि इन चीज़ों को भी चेक रखना चाहिए ताकि जो गवर्नमेंट ने लोगों के लिए फैसिलिटीज़ रखी हैं हॉस्पिटलों के अंदर, चाहे वो मेडिसिन की बात हो, डॉक्टर्स की बात हो, पैरामेडिकल स्टाफ की बात हो, उन फैसिलिटीज़ का जो है लोग फ़ायदा उठा सके, लोगों को उसका फ़ायदा दिया जाए। तो मेरे साथ यहाँ मेरे भाई और यहाँ के ऑनरेबल एमएलए साहब जो हैं हमारे पास, परदेसी साहब, ये कई बार मेरे पास आए, इस चीज़ को डिस्कस किया। जहाँ तक आप बोल रहे हैं जीपी पंथ के लिए कोई ऑर्डर किया गया, इस सरकार में तो कोई अभी तक उस तरह का ऑर्डर नहीं इशू हुआ है, लेकिन यहाँ आके इन्होंने प्रॉब्लम्स बताई, बात की है। एकोमोडेशन बहुत कम है। पेशेंट भी मुझे मिले जिन्होंने कहा है कि बेड नहीं मिल रहा है, क्योंकि जब इनके पास स्पेस नहीं है यहाँ तो बेड को कैसे लगाएंगे। उन चीज़ों को देखने की ज़रूरत है। यहाँ पास में एक बिल्डिंग भी पड़ी हुई है जो नियरेस्ट है, लिफ्ट नहीं है, रैंप नहीं है। आपके पास सेंसिटिव पेशेंट यहाँ आते हैं जिनको व्हील चेयर में टेस्ट करने के लिए ले जाता है। और मेरे ख्याल से मैं समझती हूँ कि सबसे बड़ा डॉक्टर्स का बिहेवियर, अगर डॉक्टर्स का बिहेवियर अच्छा हो, लोगों को सेटिस्फाई करे, लोगों को मुतमईन करे, अगर लोग कितना भी बीमार हो पेशेंट, जब वो डॉक्टर के पास आया, ये ना हो कि डॉक्टर उठा के उसका टेस्ट ही कहीं फेंक दे कि जाओ आप, मुझे क्यों आए हो दिखाने के लिए। ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए, इन चीज़ों को हमें रोकना चाहिए। डॉक्टर्स अच्छे हैं, मैं समझती हूँ, इंटेलिजेंट है, ज़हीन है, उसमें कोई दो राय नहीं है, लेकिन पेशेंट का जो एक काउंसलिंग होनी चाहिए,
وہ اس کی ہمارے پاس کمی ہے. وہ میں اپنے جو ہمارے ساتھی ہیں ڈاکٹرس ہوں کوئی اور میڈیکل ٹیم ہو ان کو میں یہی گزارش کروں گی اپنا بیہیویئر چینج کر لیجیے, لوگوں کے ساتھ بیہیویئر اچھا رہیں تاکہ باقی جو سٹیپس اٹھانے پڑیں گے بلڈنگ کے بارے میں, بیڈس کے بارے میں, کہیں میڈیسن کے بارے میں, وہ ہم ضرور جو سرکار کو کرنا ہوگا, جو سرکار کا رول ہے وہ ہم ضرور کریں گے تاکہ لوگوں کو جو فیسلٹی ملنی چاہیے وہ فیسلٹی مل ماس سکے. کمیونیکیشن اسٹوڈنٹس کی ایک ڈیمانڈ ہے ہاسپٹل سے کہاں ماس ایجوکیشن کمیونیکیشن کا سوال ہے. جی. حالانکہ حالیہ میں آپ کے پاس کچھ اسٹوڈنٹس بھی آئے تھے کلگام میں, اس میں انٹروڈیوس کیا جائے ہائر سیکنڈری میں, جی تو اس پہ کیا ابھی ریمارکس ہے؟ کافی سارے اسٹوڈنٹس بول رہے کس کو آئے ہیں بچے ہمارے پاس بھی ہم سے بھی ملے ہیں, تو ابھی اس میں کچھ پیش رفت نہیں ہوئی ہے, لیکن آگے جو ہے اس کو دیکھا جائے گا, ایگزامن کیا جائے گا. انٹروڈیوس کرنے کے بعد وہاں اسٹوڈنٹ ہونے چاہیے, یہ نہ کہ وہ ہم سبجیکٹ انٹروڈیوس کر رہے ہیں پھر 1 یا 2 بچے آ جاتے ہیں, وہ بھی مشکل ہو جاتا ہے پھر اس اسٹریم کو چلانے کے لیے. وہ بھی دیکھیں گے, ایگزامن کریں گے, اگر کہیں پہ بہت ڈیمانڈ ہے بچوں کی کہ اس کو انٹروڈیوس کیا جائے اس کو ضرور کنسیڈر کیا جائے. نہیں, ہٹ درمی تو کسی کی نہیں چلے گی, چاہے وہ کتنے سے کتنا بڑا ہوگا, کتنا اپروچ والا ہوگا. پیشنٹ کیئر میں کوئی بھی ہٹ درمی چلنے نہیں دیں گے, کمپرومائز نہیں کیا جائے گا. جہاں تک پرائیویٹ ہاسپٹل ہے وہ بھی کسی نارم کسی گائیڈ لائن کے انڈر ہی کام کرتے ہیں, وہ کوئی اپنی منمانی ہر چیز میں نہیں کر سکتے ہیں, اس کو سرکار جو ہے اجازت نہیں دی جائے گی. جہاں تک کل کے انسیڈنٹ کے بارے میں آپ بات کر رہے ہیں, میرے پاس اسی ٹائم وہ ویڈیو آیا ہے, میں نے دیکھا ہے, مجھے بڑا تعجب ہوا ہے. میں نے کہا ڈاکٹرز اس طرح کے اگر حرکت کریں گے تو میرے خیال سے یہ بدقسمتی کی بات ہو, چاہے وہ پرائیویٹ ہاسپٹل کا ڈاکٹر ہو چاہے وہ گورنمنٹ ہاسپٹل کی بات ہو. اسی ٹائم جو ہے میں نے سیکریٹری کو کہا ہے کہ ایک ٹیم جو ہے وہ مقرر کی جائے. اسی ٹائم کچھ ڈاکٹرز کی ٹیم جو ہے وہاں پہ بھیجی گئی اور اس کے لیے انکوائری آرڈر دیا گیا. جو بھی ملوث ہوگا چاہے وہ کتنا بڑا ہوگا اس کے لیے ہمیں کوئی یہ نہیں ہے, لیکن ہم اس کے خلاف جو ہے کارروائی کی جائے گی اور اس کے کارروائی کے خلاف ایز پر رول جو بھی اس کو سزا ملنی ہوگی وہ سزا بھی اس کو دی جائے گی. آپ پہلے سوال بھی خود کرتے ہیں, جواب بھی خود دیتے ہیں, پھر ہم سے کیا پوچھتے ہو؟ ہم نے کہا ہے ہماری نوٹس میں انسیڈنٹ آیا ہے, اس انسیڈنٹ کے خلاف ایکشن کی گئی ہیں, ڈاکٹرز کی ٹیم چلی گئی وہاں پہ, جو بھی کارروائی مناسب ہوگی وہ کارروائی کی جائے گی اور وہ ڈپارٹمنٹل کارروائی ہوگی. ہمیں مسئلے کا جو ہے حل نکالنا ہے, بجائے اس کے ہم ایڈورٹائز کریں گے ہم نے جی یہ کر دیا, لیکن جو کارروائی ہوگی کارروائی ضرور ہوگی. شکریہ.